आईजी इस्लामाबाद साहब के मुताबिक क्रिमिनल्स के लिए इस्लामाबाद की जमीन तंग कर दी गई। इसके वालिद की गैर मौजूदगी में जब इसकी वालदा ने इसे रोटियां लेने के लिए भेजा, खाली प्लाट था, उधर से दो बंदे निकले हैं, एक वहीं पे रुक गया रास्ते के अंदर और एक मेरी गली तक मेरा पीछा करते हुए आया और वो भी गली के बाहर रुक गए। कब्जा करनी चाहते हैं। क्यों कब्जा करना चाहते हैं? मुझे नहीं पता। कुछ चंद कब्जा माफिया लोग हैं, वो लोग मेरे बच्चों को आके हरासा करते हैं, मेरे घर के दरवाजे पे जाते हैं और धमकियां देते हैं कि जी हम ऐसा कर देंगे, हम आपको जान से मार देंगे। परसों भी इसी तरह का मसला हुआ है कि मैं घर पे मौजूद नहीं था, तो इसी तरह एक साहब आए। MYK न्यूज की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम, आपका मेज़बान तैयब गोंदल आपकी खिदमत में हाजिर है। आपको बताएं इस वक्त मौजूद हूँ इस्लामाबाद के अंदर। इस्लामाबाद थाना खन्ना पुल की अगर बात की जाए, थाना खन्ना पुल के हदूद की अगर बात की जाए, थाना कुराल, थाना खन्ना, यहाँ पर जी इस्लामाबाद के अंदर कब्जा माफिया जो है लगाम बेलगाम हो चुका है। और आईजी इस्लामाबाद जो अली साहब हैं, उनके जो दावे हैं वो धरे के धरे रह गए हैं। मैं इस वक्त एक फैमिली के हमरा मौजूद हूँ जिन्होंने जिस घर के अंदर इस वक्त मैं बैठा हुआ हूँ, ये घर आज से 3 साल पहले ये साहब जो गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं, इन्होंने परचेज किया। मेरी राइट और लेफ्ट साइड पर आपको ये 2 मासूम बच्चे देखे जा सकते हैं। आप इन 2 मासूम बच्चों के साथ क्या कुछ होता है, इनकी फैमिली के साथ क्या कुछ होता है। आईजी इस्लामाबाद साहब के मुताबिक क्रिमिनल्स के लिए इस्लामाबाद की जमीन तंग कर दी गई है। और मैं आज जिस फैमिली के हमरा मौजूद हूं, ये इस्लामाबाद के रिहायशी हैं, थाना खन्ना पुल के। अब ये बच्चा जो मेरी बिल्कुल राइट साइड पर बैठा है, ये बताएगा आपको कि इस्लामाबाद के अंदर शहरी किस तरह से आजाद हैं और उनके साथ जो लैंड माफिया है, लैंड ग्रेपिस्ट है, जो कब्जा गिरोह है, वो किस तरह से बर्ताव करते हैं। इस्लामाबाद के शहरियों का किस तरह से जीना हराम कर रखा गया है। इसके वालिद की गैर मौजूदगी में जब इसकी वालदा ने इसे रोटियां लेने के लिए भेजा, तो इसके साथ क्या हुआ। अस्सलाम वालेकुम। क्या नाम है आपका? मोहम्मद अत्तर। अच्छा, क्या हुआ था उस दिन बताएं। मैं रोटियां लेने जा रहा था, मैं रोटियां लगवा के वापस आ रहा था, तो एक खाली प्लाट था, उधर से रेत बजरी मिलती है, तो उधर से 2 बंदे निकले हैं, एक वहीं पे रुक गया रास्ते के अंदर और एक मेरी गली तक मेरा पीछा करते हुए आया और वो भी गली के बाहर रुक गया। वो किधर से निकला था? वो कौन लोग थे, जानते थे आप? नहीं। अच्छा, फिर ये इससे पहले भी ऐसा होता? जी। अच्छा, तो वो क्यों आपका पीछा कर रहे थे? आपके वालिद साहब को कौन लोग हैं जो वो प्रेशराइज कर रहे हैं, धमकियां देते हैं? क्या क्या चाहते हैं? कब्जा करनी चाहते हैं। क्यों कब्जा करना चाहते हैं? मुझे नहीं पता। तो आप आपके घर पे आ जाते हैं, आप अकेले होते हैं, फैमिली के हमरा होते हैं, तो वालिद आपके काम पर गए होते हैं, तो ये लोग आपको आके ब्लैकमेल करते हैं, हिरासा करते हैं, थ्रेट करते हैं, धमकियां देते हैं आप? जी। फिर ये कैफियत है, बच्चा इस वक्त रो पड़ा है। ये कैफियत है इस्लामाबाद के अंदर मासूम बच्चों के अंदर जो इस वक्त खौफ तारी हो चुका है। आईजी इस्लामाबाद कहते हैं कि हमने पाकिस्तान को, हमने इस्लामाबाद को पाक कर दिया है, जराइम पेशा अफराद खत्म कर दिए हैं, भगा दिया है हमने इस्लामाबाद के अंदर से। कोई भी क्रिमिनल जो है वो पाकिस्तान के अंदर या इस्लामाबाद के अंदर जो इनकी हदूद बनती है, इस्लामाबाद के अंदर कोई भी जराइम पेशा अफराद बाकी नहीं रहा। ये बच्चा, आप इसके आंसू देखें, कहता है कि मैं जब रोटियां लेने गया, मुझे वालदा ने भेजा, तो खाली प्लाट में से 2 लोग आए और मेरा पीछा करने लगे। अब जरा इनके वालिद की तरफ चलते हैं जो खुद गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं। ये क्या कहते हैं, हमारे साथ रहिए। जी वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, क्या कहेंगे आप? सर देखें, मैं एक गवर्नमेंट मुलाजिम हूँ, ज़ाहिर है मैंने अपनी जॉब पे भी जाना है, तो पीछे से कुछ चंद कब्जा माफिया लोग हैं, वो लोग मेरे बच्चों को आके हरासा करते हैं, मेरे घर के दरवाजे पे जाते हैं और धमकियां देते हैं कि जी हम ऐसा कर देंगे, हम आपको जान से मार देंगे।
اس طرح کے وہ لوگ جو ہے وہ الفاظ استعمال کرتے ہیں. اور کل بھی پرسوں بھی اسی طرح کا مسئلہ ہوا ہے کہ میں گھر پہ موجود نہیں تھا. تو اسی طرح ایک صاحب آئے تو وہ مجھے بچوں کو کہتے ہیں کہ یہ گھر آپ لوگوں نے سیل کرنا ہے. اس سے پہلے بھی یہ واقعات ہو چکے ہیں. رات کے کبھی 11 بجے آ جاتے ہیں, کبھی 12 بجے آتے ہیں, کبھی صبح 3-4 بجے آ کے میرے گھر کے دروازے کھٹکھٹاتے ہیں. اب کل کا واقعہ یہ ہے جی کہ کل شام 5 بجے کے قریب میں گھر پہ ہی موجود تھا. 3-4 گاڑیوں میں لوگ آئے. ان لوگوں نے ایک گاڑی جو ہے وہ میرے گیٹ کے پاس آئی. ان لوگوں نے میرا دروازہ بجایا. میں باہر نکلا تو اس بندے نے میرے ساتھ بڑی بدتمیزی کی اور مجھے کہتا ہے کہ یہ گھر جو ہے تم جو ہے نا کیسے تم نے کہاں سے خریدا ہے, کس طرح خریدا ہے. وہ میرے سے مختلف ڈیٹیل لے رہا تھا. پھر مجھے کہتا ہے کہ جی ہم جو ہے نا اہل محلہ بھی اکٹھے ہو گئے. یعنی کہ یہاں پہ قبضہ گروہ ہے جی, قبضہ گروپ ہے. لوگوں کے جو شریف لوگ ہوتے ہیں, شریف لوگ ہیں, ان کو تنگ کرتے ہیں. بیوی بچوں والے جو لوگ ہوتے ہیں ان کے بچوں کو ہراساں کرتے ہیں. جیسے جی. کہ آپ کے اس بچے نے بتایا کہ میں روٹیاں لینے کے لیے جا رہا تھا اور مجھے جو ہے وہ 2 لوگوں نے ہراساں کیا, بلیک میل کیا اور میں پتہ نہیں کیسے وہاں سے بچ کے نکل آیا. تو یہ اور سر آپ یہ دیکھیں کہ یہ آپ یہ سوچیں کہ ایک معاشرے کے اندر جہاں پہ آپ ایک رہتے ہیں, آپ نے پولیس میں کمپلین نہیں کی؟ جی پولیس کمپلین آئی جی صاحب کو بھی میری کمپلین گئی ہے. میں نے ہیومن ریسورس کے تھرو اپلیکیشن سورس کے تھرو ہیومن ریسورس اچھا جی منسٹری آف ہیومن ریسورس جو اچھا اس کے تھرو. اچھا تو کمپلین پہلے بھی میں نے آئی جی صاحب کو کی تھی. تو اے ایس پی صاحب کے پاس میں پیش ہوا تھا. ابھی پھر میری دوبارہ میں نے کمپلین کی ہے اور کل میں نے وہاں پہ دوبارہ جو ہے وہ پیش ہونا ہے, کیونکہ اے ایس پی صاحب جو ہیں وہ بزی تھے اپنے محرم کے شیڈیول کی وجہ سے. تو میری ملاقات ان سے نہیں ہو سکی. میں نے 15 پہ بھی کال کی تھی, 15 بھی آئی تھی. انہوں نے پھر میری گھر کے باہر کھڑا کر کے میری پکچر لی. آپ کی پکچر؟ ہاں جی, میری پکچر انہوں نے لی اپنے موبائل میں یہاں پہ میرے گھر کے باہر کھڑے کر کے. تو اس کے بعد انہوں نے پھر اپنی جو بھی کارروائی تھی وہ کی. اس کے بعد وہ لوگ چلے گئے. تو بات یہ ہے سر کہ جو لوگ یہ مجھے تنگ کر رہے ہیں, جب انہوں نے مجھے پہلے تنگ کیا تو میں نے کورٹ کیس کر دیا تھا. وہ کورٹ کیس اب بھی زیر سماعت ہے. اور یہ لوگ مجھے تنگ کرتے ہیں آگے بار بار مجھ سے میرا گھر چھیننا چاہ رہے ہیں. یہ بہت بڑا کوئی قبضہ گروپ ہے یہ. اور یہ یہاں پہ جو معمول کو جانی خطرات بھی ہیں. مجھے خود کل انہوں نے دھمکی لگائی ہے, ٹھیک ہے, کہ ہم جو ہے نا وہ مار بھی سکتے ہیں اور ہم اس طرح بھی کر دیں گے, فلاں کر دیں گے. آپ نے جو ویڈیوز دکھائی ہیں, جی جی آپ کے پاس جو فوٹیج ہے, یہ ویڈیوز میں نے 15 کو بھی دی ہیں. تو اس کے بعد کوئی یعنی کہ انہوں نے بندہ نہیں پکڑا؟ وہ کیا اتنے جو ہے وہ قابل افسر ہیں کہ وہ ان کے پاس ان کو وہ شناخت نہیں کر سکے, یا معاملہ کیا ہے, کیوں ڈیلے کیا جا رہا ہے؟ گاڑی کا نمبر بھی آپ نے دے دیا؟ جی سارا کچھ اس میں گاڑی کا نمبر بھی آ رہا ہے, CCTV فوٹیج بھی آپ نے دے دی؟ جی فوٹیج بھی دے دی ہے. اچھا. لیکن اس کے باوجود ابھی تک آج کا دن بھی گزر گیا ہے, مجھے اس کا کوئی رپلائی نہیں آیا. تو ابھی کیا آپ مطالبہ کریں گے حکام بالا سے, وزیر داخلہ سے, جی وزیر اعظم پاکستان سے؟ جی آپ کیا مطالبہ کریں گے؟ سر مجھے ایک تو ایک لینڈ مافیا کے خلاف جو ہے وہ سخت سے سخت کارروائی کی جائے, تاکہ ان لوگوں نے جو شریف بندوں کا جینا آرام کر رکھا ہے اس سے چھٹکارا حاصل ہو. دوسری چیز سر کہ مجھے جو ہے اپنی بچوں کی اور اپنے ہمارے میں جو ہے وہ جانی نقصان کا بہت زیادہ خطرہ ہے. تو میری اپیل ہے حکام بالا سے کہ ہمیں سیکیورٹی فراہم کی جائے. آپ کیا ریکویسٹ کریں گے آئی جی اسلام آباد سے, وزیر اعظم پاکستان سے؟ ہمیں تحفظ دیا جائے اور ہمیں ان کے اوپر ساتھ سے ساتھ کارروائی کی جائے. اور یہ ہمیں رہنے نہیں دیتے, یہ روز تیسرے دن رہنے نہیں دیتے آپ؟ نہیں. ادھر آ کے آپ کو پریشان کرتے ہیں؟ جی. یہ جی یہ معصوم بچے کا موقف آپ نے سنا, ان کے والد کا موقف آپ نے سنا. لوگوں کی دہلیز پر لوگوں کو انصاف دینے والے آئی جی اسلام آباد, دیکھتے ہیں اس واقعے کے بعد کیا ایکشن لیتے ہیں. اپنے میزبان طیب گوندل کو اجازت دیں. اللہ نگہبان.